अस्सलाम वालेकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। वही हुआ जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया था। एक तो मैंने कहा था कि इस केस के अंदर 190 मिलियन केस के अंदर कुछ झोल रखे जाएंगे और 148 सफ़ात पर मुश्तमिल जो तहरीरी फैसला आया है उसके अंदर जो दो बड़े झोल हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर इमरान खान को रिलीफ मिलेगा वो भी मैं आपके सामने रखूँगा। और इस वक्त इक़्तिदार की जंग जो है वो चल रही है, यानी कि इस वक्त जो तीन पार्टियां हैं, पीपल्स पार्टी, नून लीग और एस्टैब्लिशमेंट, वो एक साइड पे हैं और जो पीटीआई है वो एक साइड पे, और ये अपने अपने इक़्तिदार की जंग लड़ रहे हैं। आवाम का इसमें कुछ भी नहीं है। ये खान साहब की हर बार जो है वो गुफ्तगू तजादात से भरी हुई होती है। सबसे पहले खान साहब की तजादात वाली गुफ्तगू आपके सामने रखते हैं, फिर जो जिस बुनियाद के ऊपर इमरान खान को रिलीफ मिल सकता है और झोल रखे गए इस फैसले के अंदर, वो आपके सामने रखते हैं। और सबसे पहले जो मैंने एक बड़ा अहम नुक्ता कल की वीडियो में आपके सामने रखा था कि ये जंग जारी है एक दूसरे को हराने की। जैसे कि ये अलकादर ट्रस्ट जो है पहले ही मरियम नवाज़ शौकत खानम के मुकाबले में एक नवाज शरीफ कैंसर हॉस्पिटल लेके आई, फिर जो है वो नमल यूनिवर्सिटी नहीं उनको भाती, अब जो है वो अलकादर ट्रस्ट आ गया जिसमें बच्चों को दीनी तालीम दी जानी थी। वो मरियम नवाज़ को जो है वो अंदर ही अंदर खा रहा था, पंजाबी का मरोड़ उठ रहा सी। तो जैसे ही फैसला आया तो उन्होंने कहा जी अलकादर यूनिवर्सिटी मेरे पास आ गई है, अब उसमें दीन और दुनिया की तालीम दी जाएगी और जादू टूना नहीं सिखाया जाएगा। तो उसके ऊपर फ़ौरन कब्ज़ा भी कर लिया। मरियम नवाज़ ने उसके ऊपर अपनी जो अंदर गलाजत है या बुग़्ज़ है वो उगल दिया उस हवाले से। और मैंने पहले बता दिया था कि मरियम नवाज़ नहीं चाहती कि ये जो इतना बड़ा प्रोजेक्ट है ये भी, इसका सेहरा भी इमरान खान के सर जाए। बरकैफ वैसा ही हुआ। अब खान साहब के तजादात से भरी गुफ्तगू कल हुई इस फैसले के बाद, वो मैं आपके सामने रखता हूँ क्योंकि इस वक्त जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है, यानी कि आर्मी चीफ साहब है जनरल आसिम मुनीर साहब, वो नहीं चाहते कि जनाब उनके रास्ते में कोई रुकावट आए। उनके जो उनको इक़्तिदार मिला है और एक लंबी मुद्दत उनको दी गई है उसके अंदर कोई खलल पैदा हो। और जनाब उसके बाद जो नून लीग वाले, पीपल्स पार्टी वालों की इस वक्त जो दुकानें चमक रही हैं, वो नहीं चाहते कि हमारी जो दुकानें हैं वो मान पड़े, और इमरान खान चाहते हैं कि जनाब हमें इक़्तिदार में लाया जाए। ये सारी जंग यही है। अब उन्होंने कहा कि मैं इस आमरीत को कभी सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है, मैं इस आमरीत को कभी तस्लीम नहीं करूँगा और इस आमरीत के ख़िलाफ़ जद्दोजहद में मुझे जितनी देर भी जेल की काल कोठरी में रहना पड़ा मैं रहूँगा, लेकिन अपने असूलों और कौम की हकीकी आज़ादी की जद्दोजहद पर समझौता नहीं करूँगा। ठीक है, ये कोई हकीकी आज़ादी वाला मामला नहीं है। जब भी वो आपके साथ बैठते हैं आप बैठने के लिए तैयार हो जाते हैं, इसके अलावा आपके पास ऑप्शन नहीं। और आप बारहा कह चुके हैं इस आमरीत के ख़िलाफ़ कि हमने इस आमरीत के साथ ही मुज़ाकरात करना है, इस आमरीत के साथ ही मुज़ाकरात करना है, असल ताकत इन्हीं के पास है। तो बगावत करें ना भाई, उनको कहें अपनी हदूद में जाएं। जो किताब के अंदर, जो आइन के अंदर उनकी हदूद तय है, वो अपनी हदूद में जाएं। हम बैठ कर के इस मुल्क के फैसले करेंगे, मुज़ाकरात का तुक ही नहीं बनता। फिर वो कहते हैं हमारा अज़म हकीकी आज़ादी, जमहूरियत और कानून की हुक्मरानी है जिसके हसूल तक और आखिरी गेंद तक लड़ते रहेंगे, कोई डील नहीं करूँगा और तमाम झूठे केसेस का सामना करूँगा। उन्होंने कहा कि मैं एक बार फिर कौम को कहता हूँ कि हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट पढ़ें। पाकिस्तान में 1971 की तारीख दोहराई जा रही है। याहिया खान ने भी मुल्क को तबाह किया और आज भी डिक्टेटर अपनी आमरीत बचाने के लिए और अपनी ज़ात के फ़ायदे के लिए सब कर रहा है और मुल्क को तबाही के दहाने पर लाकर खड़ा कर दिया। जब ये वाला जो डिक्टेटर है ये याहिया खान से भी, यानी कि आसिम मुनीर का नाम लेते हैं कि ये याहिया खान से भी बुरा डिक्टेटर है, तो इस वक्त माशाल्लाह लगा हुआ है। तो फिर आप जब बैठते हैं, बैरिस्टर गौहर बैठते हैं, तो आप कहते हैं जी बड़ी खुशाइन बात है, अगर उनकी मुलाकात हुई है तो बात आगे बढ़नी चाहिए, मुल्क की खातर आगे बढ़नी चाहिए। तो जब मुल्क की खातर आगे बढ़ने की बात होती है तो आप पीछे हट जाते हैं क्योंकि आपकी ज़ात को उसमें फ़ायदा नज़र नहीं आता। और अब लोगों को दिखाने के लिए आप कहते हैं जी मुल्क के लिए बात बढ़नी चाहिए और खुशाइन बात है, लेकिन जब आपको अपना फ़ायदा नज़र नहीं आता तो आप उनको कहते हैं ये खान से भी बुरा डिक्टेटर है। तो ये तज़ाद है खान साहब की गुफ्तगू में। अगर ये कहते हैं जी हमीदुर रहमान कमीशन पढ़ें और फिर ये मुलाकातें भी करते हैं, फिर बैकडोर चैनल भी चलते हैं, बैकडोर मुलाकातें भी चलते हैं, मुज़ाकरात भी चलते हैं, गंडापुर भी बैठते हैं, तो ये अगर इतना ही बुरा अमर है, याहिया खान से भी बुरा अमर है, तो उसके खिलाफ बगावत करें। आप आमरों के खिलाफ बगावत की जाती है, मुज़ाकरात नहीं किए जाते। खान साहब को बताए, खान साहब को और खान साहब के वोटर सपोर्टरों को कि जो इतना बुरा आमिर हो उसके खिलाफ बगावत की जाती है, उसके साथ मुज़ाकरात नहीं किए जाते।
تو یہ تضاد ہے ان کی گفتگو میں، یعنی کہ اگر وہ کسی لائن کے اوپر آنا شروع ہو جائیں تو جناب اچھے ہیں، نہیں تو جناب یہ یحییٰ خان سے بھی برے، اور حمود الرحمان کمیشن رپورٹ بار بار پڑھانا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ اپنے جو پارٹی کے آپ کے رہنما ان کو بھی پڑھوائیں، ان کو بھی بتائیں کہ نہیں جی نہیں، ہم نے ان کے ساتھ بیٹھنا ہی نہیں ہے، ان کے ساتھ ہم نے بغاوت کرنی ہے، ہم نے جو جب جنگ لڑنی، جنگ لڑے نا پھر۔ تو انہوں نے کہا کہ آج القادر ٹرسٹ کے کالے فیصلے کے بعد عدلیہ نے اپنی ساکھ مزید تباہ کر دی۔ جو جج عامریت کو سپورٹ کرتا ہے اور اشاروں پر چلتا ہے اسے نوازا جاتا ہے۔ جن ججز کے نام اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیے بھیجے گئے ان کا واحد میرٹ میرے خلاف فیصلے دینا ہے۔ یہ کیس تو دراصل نواز شریف اور اس کے بیٹے کے خلاف ہونا چاہیے تھا، جنہوں نے برطانیہ میں اپنی 9 ارب کی پراپرٹی ملک ریاض کو 18 ارب میں بیچی۔ سوال تو یہ ہونا چاہیے کہ ان کے پاس 9 ارب کہاں سے آئے؟ پیناما میں ان سے جو رسیدیں مانگی گئی، یہ آگے انہوں نے وہی کیا ہوا ہے کہ بشرا بی بی اور یہ وہ ساری چیزیں، اور وہی کمیشن اگر نہیں بنتا تو وہ ساری چیزیں۔ اب یہ ملک ریاض کے کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ 9 ارب کی پراپرٹی انہوں نے 18 ارب میں بیچی۔ تو خان صاحب آپ نے بھی تو ملک ریاض کا ایک بڑا سمپل سا کیس ہے جس میں آپ عوام پتہ نہیں کیوں پاگل بن جاتی ہے کہ کچھ 60 ارب کا ان کو آپ نے فائدہ دلوایا ملک ریاض کو، وہ کابینہ اور پارلیمنٹ کے اندر لے جا کر کے 60 ارب آپ نے ایڈجسٹمنٹ کروائی سپریم کورٹ کے اندر، یہ تو آپ نے کروائی، اور اس کے بدلے میں آپ نے وہ جو القادر ٹرسٹ والی زمین ملک ریاض نے آپ کو دی۔ مطلب آپ بھی وہی گیم کھیل رہے ہیں، آپ کے بھی وہی کارنامے وہی چیزیں ہیں، اور بلکہ آپ بارہا کہتے رہے کہ جناب میں قوم کا لوٹا ہوا پیسہ واپس لے کر کے آؤں گا۔ جب وہ قوم کا پیسہ تھا تو آپ نے سپریم کورٹ میں ملک ریاض کے جرمانے کی مد میں وہ ایڈ کروا دیا۔ اب ناظرین کام جو میں نے کہا کہ بیک ڈور ڈیل چل رہی ہے، رابطے چل رہے ہیں، اس کیس کے اندر جھول رکھا جائے گا، اب آگے ریلیف لینے کے لیے ہائی کورٹ ہے، سپریم کورٹ ہے، یعنی کہ جب ان کو لگے گا کہ ہماری بات طے ہو گئی ہے، عمران خان کو ریلیف مل جائے گا، تو اس میں جو ہے وہ 148 صفحات یہ کورٹ رپورٹر ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے یہ ایک تحریر لکھی ہے جو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، 2 جھول انہوں نے لکھے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ ثاقب بشیر صاحب ہیں، آپ کو پتہ ہے مشہور کورٹ رپورٹر ہے، انہوں نے کہا کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کے 148 صفحات پڑھے فیصلے میں کیس سے جڑے مختلف نکات ثابت کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ مثلا ایک پہلو یہ ہے کہ پیسہ ریاست پاکستان کا تھا، اس پر فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ پی ڈی ایم حکومت کی کابینہ کی ذیلی کمیٹی نے لکھا بادی النظر میں یہ پیسہ ریاست پاکستان کے اکاؤنٹ میں آنا تھا، اس کا مطلب واضح الفاظ میں ان کو لکھا ہوا نظر نہیں آیا۔ ٹھیک ہے، بادی النظر میں یہ ایک ویک پوائنٹ ہے کہ بادی النظر میں یہ پیسہ ریاست پاکستان کے اکاؤنٹ میں آنا چاہیے تھا، یعنی کہ واضح نہیں لکھا، اس کا مطلب ایک نمبر 1 جھول یہ ہے۔ اور پھر 3 دسمبر 2019 کابینہ منظوری سے چند دن پہلے 102 ملین پاؤنڈ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آ چکے تھے۔ اگر اکاؤنٹ میں آ چکے تھے تو منظوری کس کی لی گئی؟ اس سوال کے جواب میں عدالت مطمئن ہوئی ہے کہ 6 نومبر 2019 کو ڈیڈ آف کانفیڈینشیلٹی ہوئی، جس کے بعد پیسہ پاکستان ملک ریاض کی سیٹلمنٹ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آیا۔ اب یہاں 6 نومبر کی ڈیڈ پر پی ڈی ایم حکومت کی کمیٹی نے خود اس کے اصلی ہونے پر جو ہے وہ جو کمیٹی ہے اس شک و شبہات کا اظہار کیا، اور انہوں نے لکھا کہ فرانزک کیے بغیر اس حوالے سے کچھ نہیں کہہ سکتے، یعنی کہ وہ جو خفیہ ڈیل ہوئی تھی وہ جو لفافے کے اندر، انہوں نے کہا کہ فرانزک ہوگی تو پتہ چلے گا۔ اب یہ بھی ایک ویک پوائنٹ ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اگر ڈیڈ سوال ثابت ہوگا تو اس کا فائدہ ہائی کورٹ میں ملزم کو ہو سکتا ہے، یعنی عمران خان کو۔ پھر ڈیڈ سے متعلق وزارت خارجہ کی ایک ای میل کا حوالہ دیا گیا، یہ لکھا گیا کہ اس ریکوری یونٹ نے اس پریس ریلیز میں لکھا ہے کہ پیسہ ریاست پاکستان کا ہے۔ عدالت لکھتی ہے شہزاد اکبر کے کابینہ کو لکھے گئے نوٹ سے ظاہر ہو رہا ہے، لیکن ساتھ ہی عدالت لکھتی ہے کہ ایسٹ ریکوری یونٹ اور این سی اے خط و خطابت کا سارا ریکارڈ شہزاد اکبر اور بیرسٹر ضیاء المصطفیٰ نسیم اپنے ساتھ لے گئے ہیں، جس کا فائدہ ملزم کو، یعنی کہ جو ریکارڈ ہے، ریکارڈ کے اوپر چیزیں ہی نہیں ہیں، یعنی کہ وہ ثبوت جو کہہ لیں گے نہیں ہے، وہ شہزاد اکبر سے لے گئے، اس کا فائدہ بھی عمران خان کو ہوگا۔ اور پھر اس کے بعد جو تیسرا جھول ہے وہ بھی سنیں، جس سے زیادہ تشویش بڑھ جاتی ہے، وہ یہ ہے ناظر کام کے مصدقہ جو نقول ہیں این سی اے نے، یہ جو رقم ٹرانسفر کی گئی سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں، وہ مصدقہ نقول بھی نہیں فراہم کی گئی سپریم کورٹ کو۔ جب وہ پیسہ جو آیا ہے، وہ ساری جو کاروائی کی گئی ہے، وہ این سی اے نے اس کی مصدقہ نقول بھی نہیں دی، اس کا فائدہ بھی عمران خان کو ہوگا، یعنی کہ اس کے اندر پورا کا پورا جھول ہے، اور ملک ریاض کو اس کے اندر انوالو ہی نہیں کیا گیا، جس کے اندر عمران خان اور بشرا بی بی کو یہ ساری سزا سنا دی گئی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ
وہی صرف پریشر ٹیکٹکس کے جناب عمران خان ہماری بات مانے اور یہ ساری چیزیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اپنے اس چینل کا پاکستان.